शहर श्रीनगर में पहले तो मैं आपसे माजरत चाहूँगा, मुझे आने में थोड़ी देर हुई, मैं ट्रैफिक में फंस गया। एक देरीना मसला जो है हम सबके शहर में काफ़ी टाइम से रहा है, करीबन 20 साल से मुसलसल एक मसला रहा है, और मैंने ज़रूरी समझा कि आपसे ये बात अवाम तक भी पहुँचे, आपके साथ भी ये शेयर हो कि एक काफ़ी तवील अरसे से 20 साल से श्रीनगर सिटी में एक मैसिव अर्बन चैलेंज रहा है। श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन 2019 में बनी, काफ़ी चैलेंजेस के बाद बनी। जमहूरी निज़ाम फिर से बना यहाँ पे, और वो जो चैलेंजेस इस शहर में थे, जिसको मैं लेगेसी चैलेंजेस बोलूँगा, जो शायद 30-40 साल से एक्यूमुलेट हुए थे, हमने पूरी कोशिश की कि उन चैलेंजेस के साथ डील किया जाए। और मैक्सिमम जो अर्बन चैलेंजेस हैं, मैं ये कतई नहीं कहूँगा कि सारे अर्बन चैलेंजेस हमने मीट किए, लेकिन मैक्सिमम एरियाज़ ऑफ डेवलपमेंट पब्लिक सर्विस डिलीवरी में हमने अपनी रैंकिंग्स इम्प्रूव की, हमने अपनी परफॉर्मेंस इम्प्रूव की। हमने शहर श्रीनगर की जो लोकल गवर्नमेंट है, श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, ज़ाती तौर मैंने हमेशा ये ख्वाहिश रखी, ये चाहत रखी कि उसका मयार बढ़ सके, मयार इस हद तक बढ़ सके कि ये जो एक सियासी बॉडी है, ये लोगों की जो ख्वाहिशात हैं, लोगों की जो ग्रीवियंसेस हैं, जो एक्सपेक्टेशंस हैं, उम्मीदें हैं, उस पर खरा उतर सके डिस्पाइट अ लॉट ऑफ चैलेंजेस। मैंने ज़ाती तौर हमेशा ये कोशिश की है कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, हमारे मुल्क की जो बड़ी बड़ी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं, जो रियासतें हैं, उनके साथ मुकाबले में आगे बढ़े। मुझे इस बात का फ़ख्र है कि हमने अपना मयार 3 साल में बहुत बढ़ाया है। कोविड में आप सब हमारे साथ थे। वी वर वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस इन द कंट्री। हमने अपनी सैनिटेशन रैंकिंग्स और रेटिंग्स लगभग 450 से टॉप 20 में हम आए हैं, और बाकी सारे जो मामलात हैं उन पे काम हुआ भी है और चल भी रहा है। एक मेजर इशू जिसके साथ हम डील नहीं कर पाए अभी तक, एंड वी हैव टू एक्सेप्ट दैट, इज़ द स्ट्रे डॉग मेनेस। एक टाइम पे जो स्ट्रे डॉग पॉपुलेशन श्रीनगर की थी, बताया जाता था 60-70,000 है, अनऑफिशियल फिगर्स हैं, वो बढ़ के आज एक इतना मॉन्यूमेंटल चैलेंज बन गई है। हमारे लीगल चैलेंजेस जो हैं, जो सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टिव्स हैं, जो एनिमल वेलफेयर बोर्ड के डायरेक्टिव्स हैं, ऑल ऑफ दैट कंबाइंड मेक्स दिस अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड चैलेंज। जब भी शहर में कोई ऐसा हादसा होता है, डॉग बाइट केस होता है, खसूसन छोटे बच्चों का, मैं शायद ये बताता नहीं हूँ, बट इट डीपली पेन्स मी। इट इज़ अ मैटर ऑफ एंग्विश and agony for me. I have taken a decision to constitute a multi-agency board, consultative board, to deal with the stray dog menace and initiate its final resolution within 3 months. ये पूरे मुल्क में सबसे बड़ा प्रोग्राम होगा। इसमें मैंने दावत दी है स्क्वास्ट के जो साइंटिस्ट्स हैं उनको, जो वेटरनरी एक्सपर्ट्स हैं उनको, कि हम इंशाल्लाह महीने के अंदर अंदर ये मुहिम शुरू करें, और इस शहर में हमारे बुज़ुर्ग, हमारे बच्चे, हमारी माएँ, हमारी बहनें किसी खौफ व हिरास के बगैर अबाउट स्ट्रे डॉग इश्यूज़ चल सकें। ये कंसल्टेटिव बोर्ड इंशाल्लाह विल मीट नेक्स्ट वीक। हफ्ते में 2 मीटिंग्स होंगी। मैं पर्सनली इसका प्रोग्रेस मॉनिटर करूँगा। मेरे लिए टॉप मोस्ट प्रायोरिटी ये है दैट till the tenure of the municipal corporation ends, we should be able to deal with this issue. And I want to tell all of you that this will be one of the biggest programs of its nature, not in the country, but in the continent. Scientifically hoga, sterilization hogi, and if this program succeeds, within 6 to 7 years, we will be rid of the stray dog population in Srinagar. उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर की जाएंगी। प्रोसीजरल फॉर्मेलिटी शुरू हो गई है, उसकी डिटेल शेयर की जाएंगी। एक तो ये बात
میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا، اور یہ بات بھی شیئر کرنا چاہتا تھا کہ میونسپل کارپوریشن کے سامنے جو اور چیلنجز ہیں، ایک میکڈمائزیشن کا چیلنج ہے. ہمارے پاس بھی جو سارے گریوینسز آتے ہیں روڈ میکڈمائزیشن کی، شہر کی سڑکوں کی حالت بہت خستہ ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے. یہ آپ سے میں شیئر کرنا چاہتا تھا، یہ بہت ضروری چیز ہے کہ ہم نے یہ پہل مارچ میں کی تھی میکڈمائزیشن کی، اور اس اماؤنٹ کی تھی جس اماؤنٹ کی ابھی تک کبھی شہر میں میکڈمائزیشن لینس اور بائی لینس کی نہیں ہوئی تھی. لیکن hot mix plants and contractors have decided not to bid for these tenders at the current rates. I have spoken to the worthy Chief Secretary personally. Macadamization ki rate schedule jo hai, that is being revised, I am told, in 3-4 days. We are keen to resolve this issue. We want to start macadamization of lanes, by-lanes and roads in Srinagar, inshallah ta'ala, within the period of a month. میں کنٹریکٹرز سے، ہاٹ مکس پلانٹ اونر سے بھی ملاقات ہوا ہوں، ان سے بھی میں نے یہ بات کی ہے دیٹ دس پروسیس شوڈ بی ریزالوڈ فار دا ویلفیئر اینڈ بیٹرمنٹ آف دا پیپل آف سری نگر. دیز آر ٹو چیلنجز دیٹ وی آر فوکسڈ آن رائٹ ناؤ. آپ کے ذریعے سے بھی یہ بہت ایک مسلسل گریوینس ہے کہ شہر کی سڑکوں کی حالت خستہ ہے. دیز آر آر امیجیٹ چیلنجز. دس میونسپل کارپوریشن ہیز بین فارمڈ، یہ میں بڑا غور سے اور بڑا کلیئر بولوں، دس میونسپل کارپوریشن ہیز بین فارمڈ ٹو سرو دا پیپل آف سری نگر آفٹر اے گیپ آف 10 years. دس ہیز ناٹ بین فارمڈ فار اینی انڈیویژولز فائنینشیل انٹرسٹس. دس ہیز ناٹ بین فارمڈ ٹو ٹالریٹ اینی سارٹ آف نانسنس. دس ہیز بین فارمڈ ٹو سرو دا ٹریڈیشنلی انسروڈ پیپل آف دس سٹی. یہ مختصراً یہ بات ہے. The challenges will continue to be met despite all sorts of distractions. We will meet these challenges and we will continue to ensure that Srinagar Municipal Corporation کا شمار جو پہلے صفحہ فہرست میں آخر میں ہوتا تھا، آج وہ ٹاپ 10 میں ہوتا ہے. یہ صرف کوئی میرے لیے ذاتی ایک فخر کی بات نہیں ہے، یہ شہر کے لوگوں کے لیے فخر کی بات ہے. دوسرا ایک ایشو جس پہ میں بات کرنا چاہتا تھا، انفورسمنٹ پہ. جو انفورسمنٹ ڈائریکٹیوز چلتے ہیں، انفورسمنٹ پروسیجرز چلتے ہیں شہر میں، آئی وانٹ ٹو بی ویری آنیسٹ وتھ یو. انفورسمنٹ میں کوئی ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہو سکتا کہ کوئی کہیں پہ غیر قانونی کام ٹھیک ہے اور کہیں پہ صحیح ہے. یا تو صحیح ہے یا غلط ہے. There are some indications of some institutional interferences. میں میڈیا سے بھی گزارش کروں گا that we all collectively need to have clear standards. اگر کہیں پہ we go and investigate the matter of an illegality and somebody says that one of our brothers from the media is patronizing this, that has been taken very serious note of, that will be taken very serious note of. یہ ہم سب کا شہر ہے، یہ کسی ایک فرد کا شہر نہیں. اس کے معیار زندگی کو بہتر بنانا ہم سب کا فرض اولین ہے. آئی ایم آلویز اوپن ٹو یور گائیڈنس، یور ڈائریکشنز، اینڈ کلیکٹیولی اس شہر کو ہم اس کا معیار زندگی بہتر سے بہتر انشاءاللہ تعالیٰ بنا سکے. یہ مین چیلنجز میں نے آپ کو بتائے ہیں. دا پروسیس آف اسٹرے ڈاگ اسٹرلائزیشن از اسٹارٹنگ ویری سون. اٹ ول بی مانیٹرڈ آن اے ڈیلی بیسس. میکڈمائزیشن وی آر فالوئنگ اپ. جیسے کہ میں نے آپ کو کہا، چیف سیکرٹری صاحب نے مجھے بھروسہ دلوایا کہ 4-5 دن میں وہ ریٹ اسکیجول ریوائز ہوگا. اینڈ وی ول ٹرائی ٹو انشور اے ویری ٹرانسپیرنٹ اینڈ اکاؤنٹیبل گورننس. ویری ٹرانسپیرنٹ.